अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आपके सवाल होते हैं कि बच्चों में हफाजती टीके किस उम्र में लगवाने चाहिए, कौन सी वैक्सीन बच्चों के लिए लाजमी है और बच्चों को जानलेवा बीमारियों से बचाती हैं, कौन सी वैक्सीन गवर्नमेंट सेक्टर में मौजूद है और कौन सी वैक्सीन गवर्नमेंट के हॉस्पिटल से नहीं मिलती। आमतौर पर वैक्सीन का अमल पैदाइश पर ही शुरू हो जाता है। कुछ दिनों के अंदर अंदर तमाम वैक्सीन लग जाती हैं, जो पैदाइश के कुछ दिनों के अंदर लगने ज़रूरी होते हैं। ऐसा भी मुमकिन होता है कि जिस दिन बच्चे की पैदाइश हो उसी दिन इंजेक्शन लग जाता है, लेकिन अगर उस वक्त इंजेक्शन ना लगे तो आने वाले 1 या 2 दिनों के अंदर आप बच्चों को हफाजती टीका ज़रूर लगवाएं। जी, तो अब सवाल है कि बच्चे को सबसे पहले कौन से टीके लगते हैं। आएँ चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। पैदाइश के वक्त जो बच्चे को टीके लगाए जाते हैं उसमें नंबर 1 है BCG वैक्सीन, जिसमें बच्चों को लंग्स की टीबी, दिमाग के टीबी और टीबी के दूसरे इन्फेक्शन से बचाने के लिए टीके लगाए जाते हैं, जो कि दाएं कंधे पर लगता है, जिसका निशान बाद में रह जाता है। नंबर 2, पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं। बाज़ जगह पर पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं और बाज़ जगह पर पोलियो इंजेक्टेबल यानी कि पोलियो का इंजेक्शन भी लगाया जाता है। तीसरी वैक्सीन जो बच्चों को लगती है वो हेपेटाइटिस बी से बचाव के लिए लगती है, जो कि बच्चे को पैदाइश के वक्त लगती है, और कुछ बच्चों को पैदाइश के वक्त हेपेटाइटिस बी का इंजेक्शन नहीं लगाया जाता। लेकिन जिन माओं को पहले से हेपेटाइटिस बी होता है उनके बच्चों को हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन लगाना बहुत ज़रूरी है, जिसे हम काला यरकान भी कहते हैं। बच्चे को 6 हफ्ते के अंदर अंदर हेपेटाइटिस बी का टीका लगाना बहुत ज़रूरी। दूसरी वैक्सीन्स कब होती हैं? पहली वैक्सीन 6 हफ्तों की, दूसरी 10 हफ्तों की और तीसरी 14 हफ्तों में, यानी कि 1.5 महीना, 2.5 महीना और 3.5 महीने के बच्चे को टीके लगते हैं। जो वैक्सीन बच्चे को 6 हफ्तों में लगती है, जो कि गवर्नमेंट सेक्टर में लगती है, उसका नाम है पेंटाविलेंट वैक्सीन, जिसमें 5 वैक्सीन्स होती हैं। नंबर 1 डाफ्थेरिया, जो कि खरनाक से बचाव के लिए लगाई जाती है। पर्टिसीज यानी कि काली खांसी, जो बच्चों में अमूमन हो जाती है। टेटनस तशंबट, जो कि इससे बचाव के लिए लगाई जाती है। हेपेटाइटिस बी, काला यरकान, HIV वैक्सीन यानी कि कान के गिर्द जो स्वेलिंग जो हो जाती है, कान के गिर्द सूजन हो जाती है और गर्दन तोड़ बखाव से बचाव के लिए लगाई। इसके साथ बच्चों को पोलियो के 2 कतरे पिलाए जाते हैं। नमोनिया की दूसरी वैक्सीन लगाई जाती है, यानी कि 2 इंजेक्शन और पोलियो के कतरे पिलाए जाते हैं। गवर्नमेंट हॉस्पिटल के मुकाबले जो वैक्सीन प्राइवेट हॉस्पिटल में लगती है उसका नाम है हेक्सावेलेंट वैक्सीन, यानी कि इसमें 6 वैक्सीन एक साथ पाई जाती हैं। जैसे कि गवर्नमेंट सेक्टर में लगने वाली वैक्सीन पेंटावेलेंट वैक्सीन में डाइफ्थेरिया, पर्टेसिस, टेटनस, हेपेटाइटिस बी, HIV वैक्सीन होती है, और उसमें नमोनिया की भी वैक्सीन अलहदा से लगाई जाती है। लेकिन प्राइवेट सेक्टर में लगने वाली वैक्सीन में ये 6 की 6 वैक्सीन एक ही टीके में लगाई जाती हैं। प्राइवेट हॉस्पिटल में बच्चों को पोलियो के खतरे नहीं पिलाए जाते, बल्कि पोलियो का इंजेक्शन लगाया जा सकता है। ओवरऑल वर्ल्ड ओवर में ज़्यादातर हेक्सावेलेंट वैक्सीन की डिमांड है, क्योंकि इससे बच्चे को बुखार कम होता है, बच्चे को स्वेलिंग नहीं होती है और बच्चे को दर्द का एहसास भी नहीं होता। ज़ाहिर सी बात है ये कॉस्ट इफ़ेक्टिव है, जबकि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लगने वाली वैक्सीन ज़रा कम कॉस्टली है, इसलिए लोग ज़्यादा गवर्नमेंट सेक्टर में लगने वाली वैक्सीन को तरजीह देते हैं। इसके साथ बहुत अहम रूटा वैक्सीन है, जो कि बच्चे को पेट की बीमारियों से बचाती है, पेट दर्द और दूसरी बीमारियां, जो कि बच्चे को इसके साथ ही पिलाई जाती है कतरों की सूरत में। 10 हफ्तों में लगने वाली वैक्सीन भी बिल्कुल इसी तरह है, जिसमें पेंटाविलेंट वैक्सीन, जिसमें डाइफ्थेरिया, पर्टेसिस, टेटनस, हेपेटाइटिस बी और नमोनिया की वैक्सीन लगाई जाती है, और इसमें भी बच्चों को रोटा वैक्सीन दी जाती है, और बच्चे को बुखार से बचाव के लिए पेनाडोल का ड्रॉप्स दिए जाते हैं।
اس کے علاوہ 14 ہفتوں میں جو ویکسین لگائی جاتی ہیں وہ بھی بالکل اسی طرح لگائی جاتی ہیں، بچے کے دونوں تھائز پہ یعنی کہ پٹ پہ لگائی جاتی ہیں، اور اس سے بچے کو ہلکی سی حرارت کا احساس ہوتا ہے۔ جی، آگے بڑھتے ہیں۔ 9 ماہ کے بچے کو کون سی ویکسین لگائی جاتی ہے؟ 9 ماہ کے بچے کو ٹائیفائڈ کی ویکسین لگائی جاتی ہے، پولیو کی ویکسین لگائی جاتی ہے، اور ایک ویکسین MR ویکسین لگائی جاتی ہے جو کہ خسرے سے بچاؤ کے لیے ہوتی ہے، جو بچوں کو بخار کے بعد جسم پر ہلکے ہلکے لال رنگ کے سرخ رنگ کے دانے بن جاتے ہیں، اس سے بچاؤ کے لیے بچے کو یہ ویکسین لگائی جاتی ہے۔ اس کے بعد باری آتی ہے 15 ہفتوں یعنی کہ 1.5 سال کے بچے کی ویکسین۔ اس میں بھی بچے کو MR ویکسین لگائی جاتی ہے، اور اس میں ایک انجیکشن DPT بوسٹر بھی لگتا ہے، جس میں D ڈفتیریا، P پرٹسس اور T ٹائیفائڈ، جس میں یہ تینوں بیماریوں سے بچاؤ کی انجیکشن شامل کیے جاتے ہیں۔ جی، تو یہاں پہ گورنمنٹ کی ویکسینز ختم ہو جاتی ہیں۔ اس کے بعد گورنمنٹ کے پاس ابھی تک کوئی بھی ویکسین نہیں آئی ہے۔ آپ نے یہ ویکسین جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں بچے کو خود لگوانی ہے، جو کہ بچے کے لیے بہت ضروری ہے اور بچے کو بیماریوں سے بچاتی ہے۔ پہلی ویکسین جو آپ نے بچے کو لگانی ہے وہ ہے میننگوکوکل ویکسین، جو کہ بچے کو لگوانی بہت ضروری ہے۔ اس سے بچے کا دماغ بہت بری طرح متاثر ہوتا ہے اگر یہ ویکسین ہم بچے کو نہ لگوائیں۔ اس کی پہلی خوراک بچے کو 1 سال کی عمر میں لگوانی ہے، اور دوسری 1 سال سے 3 ماہ بعد کے وقفے میں لگوانی ہے، یا آپ 1.5 سال کی عمر میں بچے کو لگوا سکتے ہیں۔ یہ دونوں خوراکیں بچے کو لگوانا بہت ضروری ہے۔ یہ ایک جان لیوا بیماری ہے۔ نمبر 2، چکن پاکس۔ اس کی ویکسین بچے کو لگوانی بہت ضروری ہے۔ اس کی پہلی خوراک 1 سال کے بعد بچے کو لگوائیں۔ جب بچہ آپ کا 1 سال کا ہو جائے تو اس کو یہ ویکسین ضرور لگوائیں، اور اس کی دوسری خوراک 4 سے 6 سال کی عمر کے بچے میں ضرور لگوائیں۔ نمبر 3 پر ہے ہیپاٹائٹس A کی ویکسین، یعنی کہ پیلا زرکان، جو آنکھوں جسم کو زرد کر دیتا ہے، تھکاوٹ کا احساس ہوتا ہے۔ اس کی پہلی خوراک 1 سال کے بچے کو لگوانی چاہیے، اور دوسری خوراک 6 مہینے کے وقفے کے بعد بچے کو لگوانی بہت ضروری ہے۔ اب بات کرتے ہیں MMR ویکسین کے بارے میں، میزلز ممس روبیلا۔ اس میں گورنمنٹ کی جو ویکسین ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ویکسین ایڈ کی جاتی ہے۔ گورنمنٹ کے پاس جو ویکسین ہے وہ ہے MR ویکسین۔ اس میں ایک اور انجیکشن ایڈ کیا گیا ہے جس کو کن پڑے جو کان کے گرد سوزش ہو جاتی ہے اس سے بچاؤ کے لیے بچے میں لگائی جاتی ہے، جس کی پہلی خوراک 1 سال سے 1.5 سال کی عمر کے بچے کو آپ نے ضرور لگوانی ہے، اور دوسری خوراک 4 سے 6 سال کے بچے میں آپ نے لگوانی ہے۔ 1.5 سال کی عمر میں نمونیا کا بوسٹر بھی لازمی لگوائیں، جو کہ بچے کی آنے والی زندگی میں بچے کی نمونیا سے حفاظت کرتا ہے، اور اس کی ڈیولپمنٹ میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے، اور بچے کی امیونٹی، بچے کا امیون سسٹم اچھا ہوتا ہے، بیماریوں کے خلاف بچے میں لڑنے کی قابلیت بڑھ جاتی ہے۔ اس کے بعد 4 سے 6 سال کی عمر میں جو بچے کو آپ نے ویکسینز لگوانی ہے اس میں ہے MMR، اس کی 2 خوراکیں، چکن پاکس اس کی 2 خوراکیں، اور DPT کے بوسٹر بھی آپ نے بچے کو لگانا۔ آخری ویکسین جو ہے وہ بچیوں میں لگائی جاتی ہے، جو عموماً 9 سال سے بڑی بچیاں جو ہیں ان میں یہ ویکسین لگانی بہت ضروری ہے، جو بچیوں کی بعد میں آنے والی زندگی میں بچیوں کو سروائیکل کینسر یعنی کہ بچے دانی کے کینسر سے بچاؤ کے لیے لگائی جاتی ہے۔ یہ ویکسین کا نام ہے HPV ویکسین، جو عموماً 11 سے 12 سال کے دوران بچیوں میں لگائی جاتی ہے، اور اس کی دوسری خوراک پہلی خوراک سے 6 یا 12 ماہ کے وقفے کے بعد ضرور لگوائیں۔ جی، تو یہ تمام ویکسین آپ اپنے بچوں کو پوری کروائیں، جس سے آپ کے بچے صحت مند زندگی گزاریں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔